खुदाम यसुमसी के बाबरकत जलाली कदूस नाम में आप तमाम तर देखने वाली बहनों को, भाइयों को, बुज़ुर्गों को बड़े अदब से आज एक बार फिर पास्टर आसिफ रज़ा की तरफ से मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। मेरे अजीज़ों, आज हम कलाम खुदा में से फिर खतने के ऊपर गुफ्तगू करने को हैं। जो बहन भाई खुदा की आवाज़ को सुनते हैं, अपना फीडबैक देते हैं, मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ कि आप खुदा की आवाज़ को सुनकर अब अपना फीडबैक देते हैं। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। इससे पहले कि हम अपने अनुमान की तरफ बढ़े, जितने बहन भाई आज हमारे चैनल पर नए हैं, आप सबसे इल्तमास करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह कलाम खुदा की गहरी बातें आप तक पहुंच सकें और खुदावंद आपको ढेरों बरकत से ममूर करें। आए हम आज के अनुमान की तरफ हम बढ़ते हैं। मेरे अजीज़ों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि बड़ी तफसील के साथ हमने पिछले मैसेज के अंदर हमने खतने के ऊपर और शरीयत के ऊपर गुफ्तगू की थी, लेकिन आज हम उससे आगे बढ़ते हैं। मेरे अजीज़ों, आज हम देखेंगे कि खतने से फ़ायदा या नुकसान क्या है। खतने से फ़ायदा या नुकसान क्या है। अगर हम रबाई शाउल याद रखें, पलूस रसूल को अबरानी में जो है वो रबाई शाउल कहा जाता है। आमीन। रबाई शाउल यानी कि पलूस रसूल के खतूत का मुतालिया करें तो बाज़ाहिर तो रबाई शाउल के खतूत में तज़ात नज़र आता है। अगर हम पलूस रसूल के खतूत का मुतालिया करें तो बाज़ाहिर तो हमें तज़ात नज़र आता है, लेकिन अगर हम बगौर मुतालिया करने से मालूम होता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि रबाई शाउल यानी कि पलूस रसूल की तालीमियात बिल्कुल शरीयत के मुताबिक है। आमीन। अगर पलूस रसूल खतने से मना करते हैं तो दूसरी तरफ खुद तमोथियस का खतना करा देते हैं। आखिर क्यों? ये बहुत ख़ास बात है। तमाम तर भाई ज़रूर इसको जहन नशीन कर लें। अगर ये मान लिया जाए कि बुज़ुर्ग पलूस रसूल जो लोग ये हवाला देते हैं कि देखें पलूस रसूल खतने के ख़िलाफ़ है, पलूस रसूल खतने की तालीम दे रहे हैं, तो फिर एक और हवाला हमें कलाम खुदा में नज़र आता है कि एक तरफ पलूस रसूल खतने के ख़िलाफ़ तालीम दे रहा है और दूसरी तरफ जो है वो पलूस रसूल खुद अपना शिगिर्द जो कि तमोथियस, अपने शिगिर्द तमोथियस का खुद खतना कर रहे हैं। तो फिर मेरे अजीज़ों, ये डबल पॉलिसी होगी, ये दोगली बात हो गई कि एक तरफ पलूस रसूल मना करता है और दूसरी तरफ खुद तमोथियस का खतना करते हुए नज़र आते हैं। इसका हवाला कलाम खुदा में से आपकी खिदमत में पेश करूंगा। ईमाल की किताब उसका 16 बाब और उसकी आयत नंबर 1 से 4 का आप मुतालिया कर सकते हैं कि इस हवाले के अंदर बुज़ुर्ग पलूस रसूल जो है वो खुद जो है हमें तमोथियस का खतना करते हुए नज़र आ रहे हैं। आमीन। आगे बढ़ते हैं और दूसरा हवाला गलतियों 5 बाब और उसकी आयत नंबर 2 से 6 का भी आपकी खिदमत में मुतालिया करूंगा, क्योंकि हवाले ज़्यादा है, हर एक का हवाला नहीं मैं पढ़ सकता। अगर कोई हवाला मिस हो जाए तो ज़रूर हवाले आपको सब बताए जाएंगे, आप ज़रूर उनका मुतालिया कीजिएगा। गलतियों 5 बाब और उसकी आयत नंबर 2 से 16 लिखा है, और देखो मैं पलूस, यहाँ बुजुर्ग पलूस रसूल क्या फरमाता है। देखो मैं पलूस तुमसे कहता हूँ कि अगर तुम खतना करवाओगे तो मसीह से तुमको कुछ फ़ायदा ना होगा। आमीन। मेरे अजीज़ों, ये आयत बहुत ज़्यादा पेश की जाती है। जब बात की जाए खतने के ऊपर तो ये आयत फट से निकाल के वो सामने पेश की जाती है कि ये देखें यहाँ पर पलूस रसूल क्या कह रहा है। पलूस रसूल यहाँ पर कहता है कि मैं पलूस फिर इस हवाले को पढ़ना चाहूँगा। लिखा है कि मैं पलूस तुमसे कहता हूँ कि अगर तुम खतना करवाओगे तो मसीह से तुमको कुछ फ़ायदा ना होगा। अक्सर कुछ लोग ये कहते हैं कि देखें पलूस रसूल ने अपने लबे मुबारका से ये बातें खुद अदा की हैं और कही हैं कि मैं पलूस रसूल तुम्हें
कहता हूं कि अगर तुम खतना करवाओगे तो तुम्हें मसीह से कोई फ़ायदा नहीं है। तो अक्सर बहुत सारे बहन भाई जिनको समझ नहीं आती या कलाम खुदा के वो गहरी बातों नहीं जानना चाहते, वो यही कहते हैं कि देखें अगर हम खतना करा भी लें, ठीक है, भाई कहते हैं कि अगर हम अपने बच्चों का खतना करवा भी लें तो हमें मसीह से कोई फ़ायदा नहीं। देखें इस हवाले के अंदर पौलुस रसूल ने वाज़िया तौर पर कहा है। तो क्या ऐसा हो सकता है? कॉमन सेंस इस्तेमाल करें, क्या ऐसा हो सकता है? क्या वाकई ही बुजुर्ग पौलुस रसूल ने के कहे के मुताबिक यही बात है जो पौलुस रसूल ने कही है कि अगर तुम खतना करवाओगे तो मसीह से तुम्हें कुछ फ़ायदा नहीं है? आगे बढ़ते हैं, हम इस के गहरी बात को जानने की कोशिश करेंगे। लिखा है, बल्कि मैं हर एक खतना करवाने वाले शख्स पर फिर गवाही देता हूँ कि उसे तमाम शरीयत पर अमल करना फ़र्ज है। तुम जो शरीयत के वसीला से रास्तबाज ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग होगे और फजल से महरूम, क्योंकि हम रूह के बाइस ईमान से रास्तबाजी की उम्मीद पर आने के मुंतज़र हैं। और मसीह यस्सु में ना तो खतना कुछ काम का है और ना नामख्तूनी, मगर ईमान जो मोहब्बत की राह से असर करता है। तुम तो अच्छी तरह दौड़ रहे थे, किसी ने तुम्हें हक के मानने से रोक दिया। किसने तुम्हें हक के मानने से रोक दिया? और ये तरबियत तुम्हारे बुलाने वालों की तरफ से नहीं है। ये तरबियत तुम्हारे बुलाने वालों से की तरफ से नहीं है। थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। आमीन। थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को क्या कर देता है? खमीर कर देता है। तो मेरे अज़ीज़ों, इस गलतियों के हवाले में जो बुजुर्ग पौलुस रसूल कहता है कि मैं पौलुस तुमसे कहता हूं कि अगर तुम खतना करवाओ तो तुम्हें मसीह से कुछ फ़ायदा नहीं है, ये हम आगे जैसे ही इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे, इस बात को मैं आपकी खिदमत में ज़रूर वाज़िया करूँगा। इस भेद को ज़रूर सुनिएगा कि क्या वाकई ऐसा ही है। खतने के ख़िलाफ़ बातें करते हुए नज़र आते हैं इस हवाले के अंदर। और इसी तरह करूँगा, जो लोग पढ़ना चाहते हैं वो 1 से भी मुतालिया कर सकते हैं, आयत नंबर 1 से, लेकिन इतना वक्त नहीं कि मैं सब हवालों को रीड करूं। हाँ, तमाम तर बहन भाई जिनको हवाले सेंड किए जा रहे हैं वो ज़रूर इन हवालों को पढ़िएगा। आयत नंबर 3 से आपकी खिदमत में पढ़ूंगा, तवज्जो कीजिएगा। लिखा है, क्योंकि यहाँ पर बुजुर्ग पौलुस रसूल क्या कहता है, क्योंकि मख्तून तो हम हैं जो खुदा की रूह की हदायत से इबादत करते हैं और मसीह यस्सु पर फ़ख्र करते हैं और जिस्म का भरोसा नहीं करते। गो मैं तो जिस्म का भी भरोसा कर सकता हूँ। अगर किसी और को जिस्म पर भरोसा करने का ख्याल हो तो मैं उससे भी ज़्यादा कर सकता हूँ। 8वें दिन मेरा खतना हुआ। यहाँ पर बुजुर्ग पौलुस रसूल क्या कहता है कि हाँ, 8वें दिन शरीयत के मुताबिक पौलुस रसूल का क्या हुआ? खतना हुआ। आप इस हवाले को ज़रूर पढ़ सकते हैं। बुजुर्ग पौलुस रसूल फरमाते हैं कि 8वें दिन मेरा खतना हुआ। इसराइल की कौम और बिन्यामीन के कबीले का हूँ। अबरानियों का अबरानी और शरीयत के एतबार से फरीसी हूँ। जोश के एतबार से कलीसिया का सताने वाला और शरीयत की रास्तबाजी के एतबार से बेऐब था। लेकिन जितनी चीज़ें मेरे नफ़े की थी उन्हीं को मैंने मसीह की खातर नुकसान समझ लिया। उन्हीं को मैंने मसीह की खातर क्या समझ लिया? नुकसान समझ लिया है। बल्कि मैं अपने खुदावंद मसीह यस्सु की पहचान की बड़ी खूबी के सबब से सब चीज़ों का नुकसान समझता हूँ। यहाँ पर बुजुर्ग पौलुस रसूल कहता है कि जो चीज़ें मेरे फ़ायदे की थी, जो मेरे नफ़े की थी, जिससे मुझे नफ़ा ही नफ़ा था, मैंने उन चीज़ों को नुकसान समझ लिया।
ان کو نقصان سمجھ لیا، اگر میں ان پر عمل کرتا، وہ چیزیں مانتا، تو وہ چیزیں میرے لیے نقصان نہیں تھی بلکہ میرے لیے کیا تھی؟ فائدہ ہی فائدہ تھی۔ آگے بڑھتے ہیں، لکھا ہے اور جس کی خاطر میں نے سب چیزوں کا نقصان اٹھایا ان کو کوڑا سمجھتا ہوں تاکہ مسیح کو حاصل کروں اور اس میں پایا جاؤں، نہ اپنی اس راست بازی کے ساتھ جو شریعت کی طرف سے ہے بلکہ اس راست بازی کے ساتھ جو مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہے اور خداوند کی طرف سے ایمان پر ملتی ہے۔ آمین۔ میرے عزیزو، بزرگ پالوس رسول یہاں اس حوالے کے اندر کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ بہت سارے بہن بھائی یہ کہتے ہیں کہ وہ حوالہ جو اعمال کا جو پہلے پڑھا گیا ہے وہاں پر پالوس رسول نے یہ کہا ہے کہ میں پالوس تم سے کہتا ہوں کہ اس ختنے سے تمہیں مسیح سے کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا۔ تو پڑھنے سے، بظاہر پڑھنے سے تو یہی لگتا ہے کہ پالوس رسول یہاں پر منع کر رہا ہے، لیکن جب ہم باغور مطالعہ کریں تو میرے عزیزو، سب سے پہلے ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ آیا ختنے کی اقسام کتنی ہے، ختنے کتنے قسم کا ختنہ ہے۔ آمین۔ کیا آیا بزرگ پالوس رسول اس ختنے کی مخالفت یہاں پر کر رہے ہیں، یا اس ختنے کے بارے میں یہاں پر کہہ رہا ہے جو ختنہ یہوہ پاک خدا نے اپنے بندہ بزرگ ابراہیم کو دیا، جو ختنہ خدا نے بزرگ موسیٰ کو دیا؟ کیا اس ختنے کی بات کر رہا ہے جو یہوہ پاک خدا نے دیا ہے؟ نہیں میرے عزیزو، بلکہ جس ختنے کی بات بزرگ پالوس رسول یہاں پر کر رہا ہے وہ ختنہ جو ہے وہ یہوہ پاک خدا کا دیا ہوا ختنہ نہیں، بلکہ یہ وہ والا ختنہ ہے جو اس وقت کے یہودی علماء نے اپنی شریعت میں یعنی کہ ایک ختنے کا حکم رکھا تھا۔ آمین۔ اپنی شریعت کے مطابق ایک ختنے کا حکم رکھا تھا، بلکہ پالوس رسول ختنے کا خلاف نہیں تھا، بلکہ ختنے کے خلاف غلط تفاسیر کے خلاف تھا۔ آمین۔ کس کے خلاف تھا؟ غلط تفاسیر کے خلاف، کہ یہ ختنہ جو ہے تمہیں اس ختنے سے مسیح سے کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ اس وقت کے کچھ ایسے لوگ تھے جو کہتے تھے لو بھی شریعت کو اگر ہم مانتے، شریعت کی باتوں کو ہم مانتے جائیں گے، شریعت کے مطابق ہم عمل کرتے جائیں گے تو یسوع پر ایمان نہیں لائیں گے، تو ہمیں یسوع پر ایمان، ہم شریعت پر عمل کر رہے ہیں، یسوع پر ایمان نہیں لا رہے تو ہم پھر بھی راست باز ہیں۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ تم ختنہ کروا رہے ہو تو تمہیں مسیح سے کوئی فائدہ پہنچے گا۔ ختنہ کروانے سے مسیح سے فائدہ نہیں پہنچے گا، بلکہ ختنہ کروا کر اس پر عمل کرنے سے، مسیح پر ایمان لا کر مسیح کو قبول کرنے سے، یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے سے، اس کے جی اٹھنے پر ایمان لانے پر اگر تم یقین کرو گے تو پھر تمہیں مسیح سے کچھ فائدہ پہنچے گا۔ بہت سارے لوگ گناہ، قصور سب ان کے اندر تھے، لیکن ایک ختنے کے حکم کو پورا کر کے وہ سمجھتے تھے بس ہم نے پوری شریعت کو پورا کر دیا، ہم نے شریعت کے حکم کو مان لیا۔ تو پالوس رسول کہتا ہے اس ختنے سے جو ختنہ تم کروا رہے ہو نا، قصور گناہ سب تمہارے اندر ہے، مسیح پر ایمان نہیں لائے تو تم سمجھتے ہو کہ ختنہ کروا کے ہمیں کوئی مسیح سے فائدہ پہنچے گا، تو اس طرح ہرگز نہیں ہے۔ آمین۔ آگے بڑھتے ہیں۔ پالوس رسول اپنے خطوط میں ختنے کے خلاف تعلیم نہیں دیتا ہے۔ یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ پالوس رسول اپنے خطوط میں شریعت کے خلاف تعلیم نہیں دیتے ہیں، بلکہ ختنے کی غلط تفاسیر کے خلاف تعلیم دیتے نظر آتے ہیں۔ آمین۔ ختنے کے خلاف کیا کرتے ہیں؟ غلط تفاسیر کے خلاف ہمیں تعلیم دیتے نظر آتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ختنے کے خلاف غلط تفاسیر کے خلاف وہ کیا کرتے ہیں؟ بات کرتے ہیں۔ غلطیوں 5 باب اور اس کی آیت نمبر 1 سے 6 کا حوالہ پہلے بھی آپ کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں اور دوبارہ پھر آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں۔ لہٰذا ختنہ راست بازی
یا نجات کے لیے نہیں ہے۔ اچھا، یہ بات ذہن میں ضرور رکھیے گا۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں اور سکھایا بھی یہ جاتا ہے، اور اکثر کچھ بھائی جو ہمارے ہیں وہ اس بات پر بھی بحث کرتے ہیں کہ ختنے سے راستہ بازی ملتی ہے یا ختنے سے نجات ملتی ہے۔ تو میرے ہم خدمت بھائیوں، یہ بات ضرور اپنے ذہن نشین کر لیں کہ ختنے میں نجات نہیں ہے، ختنے سے نجات نہیں ہے۔ پھر کہوں گا کہ ختنے سے نجات نہیں ہے، پھر کہوں گا کہ ختنے سے نجات نہیں ہے، اور نہ ہی ختنہ کروانے سے، 3 بار میں ریپیٹ کروں گا، نہ ہی ختنہ کروانے سے کوئی شخص راست باز ٹھہرتا ہے، نہ ہی ختنہ کروانے سے کوئی شخص راست باز ٹھہرتا ہے، نہ ہی ختنہ کروانے سے کوئی شخص راست باز ٹھہرتا ہے۔ یہ بات ذہن نشین کر لے۔ ختنہ کس لیے لازم ہے؟ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، لو بھی آپ لوگوں نے رٹ لگائی ہوئے ختنہ کروائیں گے تو ختنے میں نجات ہے۔ نجات نہیں ہے ختنے میں۔ نجات جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہے۔ یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے، یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لینے کے سبب سے نجات ہے۔ ختنہ جو ہے میرے عزیزو، یہ عہد کا نشان ہے۔ کیا ہے؟ عہد کا نشان ہے۔ یہاں پر ایک سوال ہے، اگر ختنے سے نجات ملتی یا راست بازی ملتی تو میرے دوست، میری بہنوں، میرے بھائیوں، بزرگ ابراہیم کس طرح راست باز ٹھہرا؟ کیا اس نے پہلے ختنہ کروایا تھا؟ وہ تو نامختون تھا۔ کیا تھا؟ وہ نامختون تھا، بلکہ وہ ختنے سے پہلے راست باز ٹھہرا۔ ختنے سے پہلے کیا ٹھہرا؟ راست باز ٹھہرا۔ اور جب وہ راست باز ٹھہرا تو خداوند نے اپنے بندہ بزرگ ابراہیم کو پکارا، تو بزرگ ابراہیم نے یہوہ پاک خدا کی آواز پر لبیک کہا۔ اور پھر اس کے بعد جا کر جب بزرگ ابراہیم کسدیوں کے اور سے نکلا، اس سے پہلے وہ نامختون تھا، اس کا ختنہ نہیں ہوا تھا، بلکہ بعد میں خدا نے اپنے بندہ بزرگ ابراہیم کو ختنے کا حکم دیا۔ اور ابراہیم کو کیا دیا؟ ختنے کا حکم دیا۔ تو میرے عزیزو، نجات جو ہے وہ یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے ہے۔ بس خدا کے کلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ خدا کے کلام کو کیا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ختنہ جو ہے، اگر کوئی شخص راست بازی پا چکا ہے، اگر کوئی شخص نجات پا چکا ہے، تو یاد رکھیں کہ نجات جو شخص پا چکا ہے، نجات اگر وہ یسوع پر ایمان لے آیا ہے، یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر چکا ہے، تو وہ شخص نجات پا چکا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے گناہوں کا اقرار کر چکا ہے، وہ راست باز ہے، تو یاد رکھیں ختنہ جو ہے وہ جو شخص نجات پا چکا ہے، نجات یافتہ کے لیے ہے۔ نجات یافتہ کے لیے ہے۔ نجات یافتہ کے اوپر ختنے کا نشان جو ہے وہ خدا کی طرف سے مہر ہے۔ یہ خدا کا عہد ہے کہ اب یہ شخص ایماندار ہے، یہ نجات پا چکا ہے، یہ شخص راست باز ہے، اب اس کے لیے اس کے اوپر یہ مہر ہے۔ ختنہ جو ہے وہ راست بازی پر اور نجات یافتہ پر مہر ہے۔ سو میرے عزیزو، خدا مجھے اور آپ سب کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے۔ زندگی رہی تو پھر کبھی خدا کی زندہ آواز کو لے کر خدا کی مرضی کے مطابق آپ تمام تر بہن بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ میسج کے اندر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔